Hello and welcome. This is Muhammad Iqbal Khan, Advocate High Court. I am here from Iqbal International Law Services. Today we are here, viewers, for delivering another legal topic. आज का हमारा जो टॉपिक है जिस पर हम बात करना चाह रहे हैं वो है very important टॉपिक है, वो है एडवोकेसी इन इस्लाम. इस्लाम में एडवोकेसी की क्या हैसियत है? What is the importance in Islam? इस्लाम में क्या वकालत की इजाज़त है? इस्लाम में क्या वकालत कर सकते हैं, या इस्लाम के मुताबिक वकालत करने के लिए क्या चीज़ होना ज़रूरी है, किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, और एक वकील को, एक एडवोकेट को क्या क्या होना चाहिए. देखिए, इस्लाम में ऑफ कोर्स वकालत की इजाज़त है. इस्लाम इजाज़त देता है वकालत के लिए, एक वकील का प्रोफेशन अडॉप्ट करने के लिए. फॉर अडॉप्टिंग अ लीगल प्रोफेशन इस्लाम हैज़ परमिशन, इस्लाम में उसकी इजाज़त देता है. बट फॉर राइटियस पेपर इजाज़त ज़रूर है ऑफ कोर्स, मगर उसके लिए ट्रांसग्रेशन के लिए नहीं है, राइटियस के लिए है. आपको एक अच्छाई के लिए, फॉल्स क्लेम के लिए नहीं है, बल्कि आपको परमिशन है किसी मजलूम का साथ देने के लिए, राइटियस पीपल का साथ देने के लिए, हक और इंसाफ का साथ देने के लिए इस्लाम ऑफ कोर्स इजाज़त देता है. कुरान मजीद का चैप्टर 2 है और आयत 282 है, और इसके अलावा चैप्टर 4 है और आयत 105 है. उसमें भी यही कहा गया कि आप एक राइटियस पीपल के लिए ऑफ कोर्स आपको साथ देना है. आप उसके लिए वकालत करना चाहते हैं, आप वकालत कर सकते हैं. वकालत एक अहम और एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशन है, लेकिन बट द लायर मस्ट बी ऑनेस्ट. ऑनेस्टी बहुत ज़रूरी है, वकील को ऑनेस्ट होना चाहिए. इसी तरह सूरत निसा में भी आयत 58 में भी इसके बारे में जिक्र किया गया है. अगर हम एक इस्लाम का बैकग्राउंड देखते हैं तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी एक पहले वकील बने थे. जिना का केस था, रेप का केस था, एक मैरिड वुमेन को सज़ा हुई थी हज़रत उमर फारूक के दौर में. तो उसमें हज़रत अली को एक वकील बनाया गया था और कहा गया था आप इसकी इन्वेस्टिगेट करें. और उस औरत को, हालांकि इससे पहले उसको सज़ा हो गई थी, हज़रत उमर फारूक के दौर में उसको कोड़े मारने की सज़ा हो गई थी. हज़रत अली को खलीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा को हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वकील बनाया गया था. उसने इस पूरे मैटर की इन्वेस्टिगेशन की, और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पता चला कि ये खातून जो है ना, खुशी से नहीं बल्कि अनविलंगली तौर पर उसको जो है ना भूख की वजह से, प्यास की वजह से उसको कोई काम को रोज़गार नहीं था, तो अनविलंगली तौर पर उसने जो जिना करवाया था, और इसके बाद इस बेस पर उसको, उस औरत को रिहा कर दिया गया था, एक्यूट कर दिया गया था. और इसी तरीके से अब्बासी दौर में यूँ समझो कि इस वकालत के पेशे को रिकॉग्नाइज़ किया गया था. वकालत का पेशा रिकॉग्नाइज कब हुआ? यूँ समझे कि वकालत का पेशा अब्बासी दौर में हुआ था. और इसमें अहम जो मुसलमान वकील, अगर हम रेफरेंस देना चाहें तो अहम वकीलों में देखें अबू अहमद और अल-वज़्न, ये बहुत मुसलमानों के बहुत बड़े अजीम एक वकील होकर गुजरे हैं. तुर्किश दौर में मॉडर्न जो वकालत है, जो जदीद वकालत है, जदीद वकालत का जो है वो बुनियाद रखी गई थी मॉडर्न दौर की वकालत की. और इसके बाद जो है ना उसकी बुनियाद जो रखने वाले हैं तुर्किश दौर में वकालत की, इस्लामी वकालत की बुनियाद रखने वाले हैं वो कादी अबू बकर मोहम्मद है, जिसने वकालत की बुनियाद रखी थी. अब जो है जीत के लिए वकील को ये नहीं चाहिए कि किसी बुराई का साथ दे, किसी जालिम का साथ दे, बल्कि कोई फॉल्स डॉक्यूमेंट ना लगाए, इंसाफ मबनी पर हमेशा मजलूम का साथ देने के लिए वकालत करनी चाहिए. इसको अरबी ज़बान में वकील को वकालत बिलखसूस खसूमता कहा जाता है, या फिर इसको वकालत अल-दावी भी कहा जाता है इन अरबिक लैंग्वेज. अब इस्लाम ऑफ कोर्स इजाज़त देता है वकालत करने के लिए, लेकिन उसके लिए ये ज़रूरी है, इस्लाम ये चाहता है कि उसमें कुछ शराइत दी गई है कि उन शराइत के मुताबिक अगर आप वकालत करना चाहते हैं वकील को कैसा होना चाहिए. इस्लाम में एक वकील को आदिल होना चाहिए, मुनसिफ और सच्चा होना चाहिए. अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत अल-अहज़ाब आयत नंबर 17 में ये फरमाया है
کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، سیدھی سیدھی بات کیا کرو. اور سورۃ مائدہ آیات نمبر 8 میں بھی اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے ہمیشہ عدل و انصاف کے ساتھ گواہی دینے والوں کے ساتھ رہو، اور عدل و انصاف اللہ کے نزدیک مقبول ہے، اور انصاف پر مبنی گواہی دینے والوں کے ساتھ بنو. اور اسی طرح سورۃ النساء ہے آیات نمبر 135 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہمیشہ انصاف کے، عدل کی، انصاف کی گواہی کے دینے والوں کے ساتھ اب ان کا ساتھ دو. دوسری خاصیت اسلام میں ایک وکیل کی یہ ہے کہ وکیل کو مکمل تحقیق کرنی چاہیے. بنا تحقیق کے کوئی کیس فارورڈ نہیں کرنا چاہیے، بغیر تحقیق کے کیس کو آگے نہیں چلانا چاہیے، اس کو پتہ ہونا چاہیے سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے. سورۃ الحجرات آیات نمبر 6 میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا ہے اور اگر کوئی فاسق فاجر خبر آتی تو اندر اس پر خبر پر یقین نہیں کرو، بلکہ اس خبر کی آپ انویسٹیگیٹ کرو، اس کی تحقیق کرو اور اس کے بعد اس کو آگے بڑھاؤ. اس کے علاوہ وکیل، اسلام میں ایک وکیل کی یہ بھی خاصیت ہے کہ وہ وکیل کو حلال اور حرام کے علم کا پتہ ہونا چاہیے کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، اور بغیر کسی شرعی دلیل کے حرام کا فرق پتہ ہونا چاہیے. قرآن مجید میں سورۃ النحل ہے آیات نمبر 116 اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اور تم نہ کہو کہ شے کو اپنی زبان سے بغیر شرعی دلیل کے کہ حرام ہے یا حلال ہے. اپنی طرف سے نہیں، یعنی آپ نہ کہو کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، اس کا فرق کا پتہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ وکیل کی یہ بھی اسلام میں یہ خاصیت ہے کہ وکیل جو ہے نا ظالم کا ساتھ نہ دے بلکہ مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے وکیل کو. اور سورۃ الہود ہے آیات نمبر 13 جو اس کی ترجمانی کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اللہ ان لوگوں کی طرف مت جھکو جنہوں نے ظلم کیا، اگر ایسا کرو گے تو آگ لپیٹ میں لے لے گی. یعنی آپ نے ساتھ دینا ہے تو مظلوم کا ساتھ دینا ہے، آپ نے حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے، آپ نے ظالم کا ساتھ نہیں دینا. اس کے علاوہ اسلام میں وکیل کی یہ بھی خاصیت ہے کہ وکیل کو مسلح ہونا چاہیے، مصلح ہونا چاہیے، صلح کرنے والا ہونا چاہیے. یعنی کوشش کرے کہ دو پارٹیوں کے درمیان صلح کرائے، صفائی کرائے، ان کے درمیان کمپرومائز کرائے. یہ ایک وکیل کی خاصیت ہے. سورۃ الحجرات آیات نمبر 10 میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے تم اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ، اپنے بھائیوں کو، مسلمان کا بھائی ہے اور ان کے درمیان صلح کرے اور اللہ سے ڈرو تاکہ آپ پر بھی رحم کیا جا سکے. اس کے علاوہ اسلام میں وکیل کی یہ بھی خاصیت ہے کہ وہ ہمیشہ حق کا ساتھ دے. قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر ہے اور اس کے علاوہ حدیث شریف میں بھی ذکر ہے کہ ہمیشہ آپ ساتھ دیں تو حق و صداقت کا ساتھ دیں. ترمذی کی ہے 357 حدیث ہے. اور اس کے علاوہ سورۃ المائدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو لوگ ظلم کو ظلم کرتے دیکھیں، ظالم کو ظلم کرتے دیکھیں اور ہاتھ سے نہ روکے تو قریب ہے اللہ تعالیٰ ان کے سزا کے طور پر ان کو اندھا کیوں نہیں کر دے. یعنی آپ نے ہمیشہ ظالم کا ساتھ نہیں دینا، ہمیشہ حق کا ساتھ دینا ہے. اور اس کے علاوہ اسلام میں یہ بھی ایک وکیل کی خاصیت ہے کہ وہ ایسی بات نہ کرے جس سے کیس کا کوئی تعلق نہیں ہو، بلکہ ایسی ہمیشہ اسٹریٹ فارورڈ بات کرے، ہمیشہ ریلیونسی سے بات کرے. اور سورۃ الاحزاب میں بھی آیات نمبر ہے 58 میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہی کہتا ہے. اور اس کے علاوہ وکیل کی یہ بھی ایک خاصیت ہے کہ وہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ اچھے طریقے سے گفتگو کرے، نرم طریقے سے، یعنی ایک اچھے طریقے سے اس کو بات کرنی چاہیے. یہ تو خیر ہمیں حدیث بھی 3839 میں حدیث مسند امام احمد کی کہ انسان کو اپنے کلائنٹ کے ساتھ اچھے طریقے سے گفتگو کرنی چاہیے. اس کے علاوہ یہ بھی اسلام میں خاصیت ہے کہ وکیل کی کہ وکیل کو کیس جلد ختم کرانا چاہیے. یہ نہیں کیس سے کیس چلتا رہے، کئی سال چلتا رہے. کوشش کرے کہ انصاف جلدی سے جلدی دلا سکے، اپنے کلائنٹ کو جلد سے جلد انصاف دلا سکے. یہ تو ہمارا آج کا ٹاپک. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.